हादसा, हमला या साजिश। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने के बाद कई सवालात उठने लगे। ईरानी हुकाम ने अगरचा साजिश के इम्कान को कबल-अज़-वक़्त करार दिया है, ताहम उनका कहना है कि इस इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता कि काफिले में शामिल 3 हेलीकॉप्टरों में से वो हेलीकॉप्टर ही हादसे का शिकार हुआ जिसमें ईरानी सदर, वज़ीर खारिजा और दीगर आला हुकाम सवार थे। गुज़श्ता कुछ अरसे इसराइल और ईरान के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी किसी से ढकी छुपी नहीं और इन सवालों के जवाबात तलाश करना कोई मुश्किल काम नहीं। गुज़श्ता महीने शाम में ईरानी सिफारत खाने पर इसराइली हमले के बाद ईरान और इसराइल में कशीदगी का जो दौर शुरू हुआ, इसमें दोनों जानिब से दो तेज बयानात देने के साथ साथ एक दूसरे पर हमले भी किए गए। तेहरान ने दमिश्क में ईरानी सिफारत खाने पर इसराइली हमले के जवाब में इसराइल पर ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया। ईरान ने इसराइल पर 300 से ज्यादा ड्रोन और मिसाइल फायर किए, जिनमें इसराइल को जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। हमले के बाद ईरान की जानिब से कहा गया कि इसने दमिश्क में इसराइली हमले का बदला ले लिया, जिसमें ईरानी पासदारान इनकलाब की सीनियर कमांडर समेत 8 अफराद शहीद हो गए थे। ईरानी हमले के बाद इसराइल की जानिब से बदला लेने का ऐलान किया गया। कुछ दिन बाद इसराइल की जानिब से ईरान के जौहरी प्रोग्राम वाले शहर अस्फहान पर हमला किया गया। अस्फहान के एयरपोर्ट पर धमाके की आवाज सुनी गई थी, जिसके बाद परवाजें मुअत्तल कर दी गई, जबकि ईरानी फजाई दिफाई निजाम को फाल कर दिया गया था। ईरान की सरकारी टेलीविजन के मुताबिक मकामी वक्त के मुताबिक रात 12:30 पर अस्फहान पर 3 ड्रोन हमले किए गए थे, लेकिन ईरानी फजाइया ने तीनों ड्रोन मार गिराए। ईरान और इसराइल में कशीदगी बरकरार थी कि ऐसे में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने पाकिस्तान का दौरा भी किया। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के दौरे पाकिस्तान के दौरान दोनों मुल्कों में कई तिजारती मुआहिदों पर दस्तखत किए गए, जबकि पाक ईरान गैस पाइपलाइन के मंसूबे पर भी बातचीत हुई। ईरानी सदर ने दौरे पाकिस्तान के दौरान लाहौर आमद के मौके पर मज़ार इकबाल पर हाजिरी के मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा था कि पाकिस्तान में अवामी जलसे से खिताब करना चाहता था, मगर कुछ वजूहात की वजह से अवामी जलसे से खिताब मुमकिन न हो पाया। उन्होंने मजीद कहा कि गजा से मुतालिक उसूली मौकिफ पर पाकिस्तान को सराहते हैं। अपनी कौम और अपने मुजाहिदों पर बहुत नाज है। इसराइल से जंग में फलस्तीनी कामयाब होंगे। حمایت جدی خودشون رو همواره از مظلومان از فلسطین از غزه اعلام کردن و بیزاری خودشون رو از رژیم صهیونیستی و از حامیان رژیم صهیونیستی امریکا و غربی هایی که حامی رژیم صهیونیستی بارها اعلام کردن و این وحدت بین ایران و پاکستان وحدت ناگسستنی است انشاءالله. ईरानी सदर ने कराची में मज़ार कायद का दौरा भी किया था। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के दौरान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इब्राहिम रईसी से फारसी में गुफ्तगू की थी, जिस पर ईरानी सदर खुशगवार हैरत में मुब्तला हो गए। शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर को अलामा तकी बहार का पाकिस्तान के बारे में फारसी में कलाम दरूद बर पाकिस्तान भी पढ़कर सुनाया था। अलामा तकी बहार फरमाते हैं, हमेशा लुत्फ़े खुदाबाद यार पाकिस्तान बकी मबाद फलक बात यार पाकिस्तान। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के दौरान पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबे पर गुफ्तगू हुई थी। अमेरिका के पेट में भी मरोड़ उठने लगे और अमेरिका ने धमकी देते हुए पाकिस्तान को ईरान के साथ तिजारती मुआहदे करने पर मुमकिना पाबंदियों से खबरदार किया था। अमेरिकी वजारत खारजा के नायब तर्जुमान ने कहा कि ईरान के साथ तिजारती मुआहिदों पर गौर करने वालों के लिए हमारा मशवरा ये है कि वो मुमकिना पाबंदियों से आगाह रहें। इस सारी सूरत हाल के बाद ये सवालात जन्म ले रहे हैं कि क्या ईरानी सदर की हेलीकॉप्टर को पेश आने वाले हादसे में इसराइल या अमेरिका मुलविस है? क्या हेलीकॉप्टर को सोची समझी साजिश के तहत निशाना बनाया गया ताकि ईरान को कोई पैगाम दिया जा सके? याद रहे कि 19 मई की शाम ईरान के सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर को मुल्क के इलाके अजरबैजान के पहाड़ी इलाके में हादसा पेश आया था। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी अजरबैजान से मुंसलिक ईरानी सरहद पर डैम का इफ्तिताह करने के बाद वापस तबरेज आ रहे थे कि मौसम की खराबी के बायस उनके हेलीकॉप्टर को हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। हेलीकॉप्टर में ईरानी सदर के अलावा वजीर खारिजा हसन अमीर, मशरिकी अजरबैजान सूबे के गवर्नर मलिक रहमती समेत
دیگر اہم حکام سوار تھے۔ ہنگامی لینڈنگ کے بعد ہیلی کاپٹر کی تلاش کی گئی۔ موسم کی خرابی کی وجہ سے ریسکیو ٹیموں کو مشکلات کا سامنا رہا۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر کا ملبہ آج صبح مل جانے کی تصدیق ہوئی۔ ایرانی ذرائع ابلاغ کا کہنا ہے کہ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ سمیت ہیلی کاپٹر میں سوار تمام افراد حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق حادثے کی وجہ بارش اور شدید دھند کو قرار دیا گیا۔ ایرانی صدر کی ہیلی کاپٹر کا ملبہ پہاڑی سے ملا۔ پرواز کے آدھے گھنٹے بعد صدارتی ہیلی کاپٹر کا دیگر 2 ہیلی کاپٹر سے رابطہ منقطع ہوا تھا۔ ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہونے والے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی 2021 سے اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر تھے۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی، جنہیں ملک کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنئی کے متوقع جانشینوں میں بھی شمار کیا جاتا رہا، 14 دسمبر 1960 میں ایران کے دوسرے بڑے شہر کے ایک مذہبی گھرانے میں پیدا ہوئے۔ ابراہیم رئیسی قدامت پسند سیاستدان، اسلامی قانون دان اور مصنف بھی تھے۔ ابراہیم رئیسی نے مذہبی تعلیمات کا آغاز قم کے مدرسے سے کیا۔ ایک طالب علم کے طور پر انہوں نے مغربی حمایت یافتہ شاہ ایران کے خلاف مظاہروں میں حصہ لیا۔ شاہ ایران سن 1979 میں آیت اللہ روح اللہ خمینی کی قیادت میں اسلامی انقلاب کے بعد معزول ہو گئے تھے۔ 20 سال کی عمر میں ہی وہ ایران کے عدالتی نظام کا حصہ بن گئے۔ کئی شہر کے پراسیکیوٹر نامزد ہونے سے لے کر ہمدان اور پھر تہران کے پراسیکیوٹر جنرل بنے۔ وہاں سے جوڈیشل اتھارٹی کے نائب سربراہ اور پھر 2014 میں ایران کے پراسیکیوٹر جنرل مقرر ہوئے۔ اس دوران وہ آیت اللہ خامنئی کی زیر تربیت بھی تھے، جو سن 1981 میں ایران کے صدر بنے۔ 1988 میں ابراہیم رئیسی اس پراسیکیوشن کمیٹی کا حصہ تھے جس نے ملک بھر میں بے شمار سیاسی قیدیوں کو سزائے موت سنائی۔ 2017 میں ابراہیم رئیسی نے صدارت کا امیدوار بن کر مبصرین کو حیران کر دیا تھا۔ 2017 کا صدارتی الیکشن وہ اعتدال پسند صدر حسن روحانی سے ہار گئے، تاہم دوسری مرتبہ 2021 میں وہ 62.9% ووٹر سے ایران کے 8ویں صدر منتخب ہوئے۔ اقتدار کے 1 سال بعد ہی ابراہیم رئیسی کی حکومت کو 22 سالہ مہسا امینی کی ہلاکت کے نتیجے میں ملک بھر میں احتجاج کا سامنا رہا۔ خارجہ پالیسی میں ابراہیم رئیسی علاقائی خود مختاری کے حامی مانے جاتے تھے۔ امریکی افواج کے انخلا کے بعد انہوں نے افغانستان میں استحکام کی حمایت کی اور کہا کہ افغان سرحد کے اطراف داعش جیسے کسی بھی دہشت گرد گروپ کو پیر جمانے نہیں دیا جائے گا۔ ابراہیم رئیسی نے شام کے ساتھ اسٹریٹجک روابط مستحکم کیے، یمن میں سعودی ناکہ بندی کی شدید مخالفت کی، یوکرین جنگ میں روس کی حمایت کا اعلان کیا۔ 2023 کے دورہ چین میں صدر شی جن پنگ سے ملاقات کے نتیجے میں دونوں ملکوں نے 20 معاہدے کیے اور کچھ ہی دن بعد ابراہیم رئیسی کی قیادت میں ایران اور سعودی عرب نے 2016 سے منقطع سفارتی تعلقات بحال کر لیے۔ ابراہیم رئیسی نے غزہ جنگ میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کی اور کہا کہ امریکہ کی مدد سے اسرائیل غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہا ہے۔ پچھلے مہینے اپریل میں ہی صدر ابراہیم رئیسی نے پاکستان کا 3 روزہ دورہ کیا، جس میں دونوں ملکوں نے باہمی تجارت $10 ارب تک بڑھانے کا عہد کیا۔